साइकोलॉजी के मुताबिक अगर आपको मामूली मामूली सी बातों पर गुस्सा आता है तो आप मोहब्बत की कमी का शिकार हैं और मोहब्बत के मुतलाशी हैं। ला हासिल को अगर पाना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि जो नसीब में ना हो उसे तहज्जुद की दुआएं मुकद्दर में ले आती हैं। फजर की अज़ानें वो अलार्म हैं जिसे सुनकर आजकल की सच्ची मोहब्बतें मोबाइल तकिए के नीचे रखकर सोने की तैयारी पकड़ती है। हमारे माशरे में सबसे ज्यादा खाई जाने वाली खुराक गंदम या चावल नहीं बल्कि दूसरों का हक है। जिंदगी इतनी सस्ती न बनाएं कि 2 टके के लोग खेल कर चले जाएं। साइकोलॉजी के मुताबिक जो लोग एक से ज्यादा तकियों के साथ सोते हैं वो लोग अक्सर तन्हा और अफसुर्दा होते हैं। जज्बात की कोई डिक्शनरी नहीं होती, कोई ट्रांसलेशन नहीं होती, सिर्फ अहले दर्द उसे समझ सकते हैं। हम जात से बाहर शादी नहीं करते, लेकिन पूरी रात फोन पर बातें कर लेते हैं। 3 आदमी सिर्फ 3 मौकों पर पहचाने जाते हैं, बहादुर लड़ाई के वक्त, दाना गुस्से के वक्त और दोस्त जरूरत के वक्त। 3 जगहों पर हिफाजत करें, नमाज में कल्ब की, मजलिस में जुबान की, गुस्से में दिमाग की। अच्छा खाते हो, अच्छा पीते हो, अच्छा पहनते हो, बीमारी से पाक हो, किसी के मोहताज नहीं तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छाई गाय जैसी होती है जो सूखी घास खाकर भी मीठा दूध देती है, और बुराई सांप जैसी होती है जो मीठा दूध पीकर भी डस लेता है। औरत को बाहया होना चाहिए, खूबसूरत तो तवाइफें भी होती हैं, और कुछ औरतें तो इतनी खुशनसीब होती हैं कि उनके पसंदीदा मर्द उनको पाने के लिए दुनिया से लड़ते हैं और अल्लाह पाक के आगे रोते भी हैं, सिर्फ इसलिए कि उन्हें अपना महरम बना सके। खुद की औरतों को पर्दा करवाते हो और दूसरों की औरतों से तस्वीरें मांगते हो। वाह रे इब्ने आदम, क्या इंसाफ करते हो। औरत चाहती है जिस मर्द को वो छोड़ दे वो रोता फिरे, ठोकरें खाता फिरे और फिर खुद को तबाह कर ले। औरत मर्द पर बहुत जल्दी असर करती है, वो दिनों में नहीं घंटों में पागल हो जाता है, और मर्द औरत पर बहुत देर बाद असर करता है और इतना गहरा असर करता है कि औरत सारी जिंदगी संभल नहीं पाती। आहिस्ता आहिस्ता मगर मुसलसल चलना कामयाबी की जमानत है। कुछ खास लोग ही वजह जिंदगी होते हैं जिनके बगैर भरी दुनिया भी खाली लगती है। जितनी तेजी से हम डिलीट करते हैं उतनी तेजी से हम डाउनलोड नहीं कर पाते, क्योंकि वक्त बनाने में लगता है, बिगाड़ने में नहीं, फिर चाहे वो एप्लीकेशन हो या रिलेशन। सूरह कहफ ऐसी सूरत है जो इंसान को जहालत के अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ लाती है। इसमें हर फर्द के लिए बहुत से असबाक हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर झुक जाने यानी आजिज़ी अख्तियार करने से तुम्हारी इज्जत घट जाए तो क़यामत के दिन मुझसे ले लेना। सुभान अल्लाह। ये दुनिया एक बाजार है और अनकरीब बंद हो जाएगा। मजबूरियां रात देर तक जगाती हैं और जिम्मेदारियां सुबह जल्दी उठा देती हैं। अपनी परेशानी हर किसी को न बताएं। 20% लोग परवाह नहीं करते और बाकी 80% लोग खुश होते हैं कि आप परेशान हैं। वो वक्त बदल जाता है जो घड़ियां बताती हैं, वो कभी नहीं बदलता जो आपके दिलो दिमाग में रह जाता है। मर्द को जलने के लिए इतनी आग काफी है कि वो अपनी मनपसंद औरत की आंखों में किसी और का अक्स देखे। अपने आंसुओं के पीछे छुपी वजह किसी को जानने मत दें, वरना लोगों को आपको रुलाने का सबब मिल जाएगा और वो लोग मौका मिलने पर आपको रुलाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। सच्चे इंसान में 3 खसलतें जरूर होती हैं, मिठास, रहमदिली और अजमत। इंसान को जिंदगी में शायद मोहब्बत करने वाले की इतनी जरूरत नहीं होती जितनी उसे समझने वाले की होती है। इंसान के पास अगर 3 चीजें रिज़्क, इज्जत और सेहत हो
اور وہ پھر بھی غمزدہ اور ہمدردی طلب کرتا ہو تو یقیناً ناشکرا انسان ہے۔ اگر آپ کی وجہ سے کوئی لوگوں پر اعتبار کرنا چھوڑ دیتا ہے تو یقیناً آپ دنیا کے سب سے برے انسان ہو، جس کی وجہ سے ایک ہنستا کھیلتا جیتا جاگتا انسان زندگی سے اور اس کے ہر رشتے سے اکتا جاتا ہے۔ محبت ہو بھی جائے تو کبھی اعتبار نہ کرنا، یہ دنیا سچے جذبوں کی بڑی توہین کرتی ہے۔ زندگی میں ملنے والے ہر طرح کے لوگوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش مت کریں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس طرح کے لوگوں سے تعلقات کو ختم کرنا ہے اور کس کے ساتھ تعلقات کو محدود کرنا ہے۔ خالی جیب والا مرد ہر عورت کے لیے بدصورت ہوتا ہے۔ بے شک جیسا مرد ہوگا اسے ویسی ہی عورت ملے گی، یہ قرآن میں لکھی بات ہے۔ بہت دکھ کی بات ہے کہ ہم چاہ کر بھی کچھ لوگوں کے لیے پہلی ترجیح نہیں بن سکتے۔ عورت کی فطرت ہے برداشت کرنا، اگر عورت میں برداشت نہ ہو تو گھر آباد کم اور برباد زیادہ ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو 100 بار روزانہ یا سمیع پڑھے اور اس دوران گفتگو نہ کرے اور پڑھ کر دعا مانگے تو جو مانگے گا وہ پائے گا۔ جب لوگ دل سے اترتے ہیں تو ان سے بات کرنا تو دور، دیکھنے کو بھی دل نہیں کرتا۔ ایک شخص نے ایک عالی شان بنگلہ دیکھ کر اپنے دوست سے کہا، جب ان امیروں کی قسمت میں مال و دولت لکھا جا رہا تھا تو ہم لوگ کہاں تھے؟ اس دوست نے اس کا ہاتھ پکڑا اور ایک ہسپتال لے گیا اور مریضوں کی طرف اشارہ کر کے کہا، جب ان مریضوں کی قسمت میں بیماریاں لکھی جا رہی تھی تب ہم کہاں تھے؟ اللہ پاک کا شکر ہر حال میں ادا کیجیے۔ زندگی کے سفر میں کبھی کبھی ایسے موڑ بھی آتے ہیں جہاں محنت اور ڈگریاں ہار جاتی ہیں، قسمت اور دعائیں جیت جاتی ہے۔ ہر مرد بھیڑیا نہیں ہوتا، مرد محافظ بھی ہوتا ہے۔ عورت جاہل کے لیے تو ہوس ہوتی ہے لیکن عقل مند کے لیے روح ہوتی ہے۔ کامیابی دشمن بناتی ہے، ترقی حاسد پیدا کرتی ہے، اور اگر کوئی بھی آپ سے نفرت نہیں کرتا تو آپ پیچھے رہ گئے ہیں۔ کسی بزرگ سے پوچھا گیا کہ زہر کیا ہے؟ بزرگ نے فرمایا، ہر وہ چیز جو اضافی ہے وہ زہر ہے، پھر چاہے وہ دولت ہو، گھمنڈ ہو یا پھر محبت ہو۔ لڑکی کو شہزادی والی عزت وہی مرد دیتا ہے جو خود کسی ملکہ سے تربیت یافتہ ہو۔ دوسروں کے متعلق اپنی زبان کو سی ڈالو، کیونکہ بدگمانیاں بالکل ایک پھٹے کپڑے کی طرح ہیں، جتنا بھی سی لو کپڑا پھر بھی پھٹا ہی رہے گا۔ جس مرد کے ماتھے پر چوٹ کا نشان ہو، ایسے مرد کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ جو بھی کام کرتے ہیں ان میں رکاوٹ آتی ہے لیکن بعد میں کامیابی مل جاتی ہے۔ جس مرد کے سینے پر زیادہ بال ہوتے ہیں ایسے مرد کی قسمت میں بہت دولت ہوتی ہے اور ایسے لوگ رحم دل بھی ہوتے ہیں۔ جن مردوں کے سر پر بال ہی نہ ہو تو سمجھ جاؤ ایسے مرد کی طرف عورتیں جلدی مائل ہوتی ہیں۔